बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पिछले एक साल में या पिछले 2 साल में आप देखें तो पूरी दुनिया के अंदर जितनी दफ़ा बड़े लेवल पर, चाहे कोई मैगज़ीन हो, द इकोनॉमिस्ट का हो या टाइम मैगज़ीन हो या दुनिया के बड़े पेशवा हो या फिर अहले नज़र हो या दुनिया के अंदर बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसियां लीडरान हो, आपको एक ही बात करते हुए सारे नज़र आते हैं: जंग, लड़ाई, आलमी जंग, तबाही, ये तमाम चीज़ें। अब सूरत हाल ये है कि चाइना ने पिछले एक साल में, जो कभी भी जंग का तस्करा तक नहीं करता, उसने कई दफ़ा जंग की धमकी दी और आज चाइना ने लिटरली ओपनली सबसे बड़ी धमकी दी है अमेरिका को। कहा कि ताइवान की इंडिपेंडेंस मीन्स जंग। सिंपली उन्होंने कोई बात नहीं की। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें कि अगर ताइवान की आज़ादी है तो बस समझ लीजिए जंग है। असल में अमेरिका काम ये कर रहा है काफ़ी अरसे से कि ताइवान को एज आ इंडिपेंडेंट स्टेट तस्लीम करने के लिए तैयार है। अब ये वो चाल है जो असल में पीछे बैठे इसराइल कर रहा है। अब ये करने जा रहे हैं ताइवान को। पहले तो ये था कि वन चाइना पॉलिसी जो थी कि वन चाइना होगा और टू सिस्टम होगा, यानी उसके तहत ताइवान को हम एक कंट्री तस्लीम नहीं करते, ना उसकी एम्बेसी है, बिल्कुल पाकिस्तान की तरह इनकी सूरत हाल है। इसी तरह पाकिस्तान ने ताइवान को तस्लीम नहीं किया, इंडिया ने नहीं किया, अमेरिका ने नहीं किया, लेकिन जो बाइडन ने आते ही ताइवान के लिए फौरी तौर पर मामला अपने सेट करने का ऐलान किया। और इस सूरत हाल के अंदर अब चाइना की इंटेलिजेंस एजेंसियों तक ये रिपोर्ट है और उनके पास पूरी मालूमात है कि अमेरिका ताइवान को एज आ इंडिपेंडेंट स्टेट तस्लीम करने जा रहा है, जिसके लिए आज उन्होंने ओपनली ऐलान किया है कि अगर ये हुआ तो जंग है। अब ये जंग किन सूरतों में होने जा रही है, ये चीज़ ज़हन में रखिए। देखिए, जो जंग की सूरत हाल है इसको आपने समझना है। इसके लिए 2 से 3 चीज़ें आपके जहन में होनी चाहिए। सबसे पहले उन्होंने इंडिया के ऊपर इसका हमला करके जवाब देना है। उसकी क्या वजह है? देखिए, ये कोई आर्मीनिया और आज़रबाईजान वाली जंग नहीं है कि आपने ड्रोन्स मारे या आपने तबाही की। ये दुनिया की सबसे मॉडर्न, जो तारीख में पिछले कई 100 सालों में भी शायद किसी ने सोचा भी ना हो, ऐसी जंग होगी। अब इस सूरत हाल के अंदर इंडिया के तमाम शहरों के ऊपर हमले हो, क्योंकि सबसे पहले चाइना ने कोशिश ये करनी है कि अमेरिका तो चूंकि बैठा हुआ बड़ी दूर, जब वो यहाँ पर आएगा तो वो जाहिर सी बात है इंडिया की जानिब से या साउथ चाइना सी के अंदर जो कंट्रीज़ हैं उनके ज़रिए वो हमला करेगा। अब इस वक्त चाइना ने अपने वारशिप, मिलिट्री, जो तमाम एक्टिविटीज़ हैं वो ताइवान के करीब कर दी हैं, पूरी तरह जारी कर दी हैं और पाकिस्तान को भी हाई अलर्ट कर दिया है कि आप इस सिचुएशन के लिए तैयार हैं, क्योंकि जैसे ही जंग होगी, आज चाइना ने लिटरली ये बात की है, तो सबसे पहले वो पाकिस्तान को कहेगा कि तुम इंडिया के ऊपर एक तरफ से हमला कर दो और चाइना भी इंडिया पर हमला कर देगा। उसके साथ फिर नॉर्थ कोरिया को कहा जाएगा कि तुम साउथ चाइना सी के अंदर पूरी तरह, चाहे किसी के ऊपर मिसाइल मारना है या कुछ भी करना है, ये करो। आप ये देखें कि पुतिन ने 3 दिन पहले ये बात कही थी, दुनिया की जो तबाही है यानी क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन वो होने जा रहा है, यानी तहजीबों का तसादुम, ये उसने ओपनली बात की थी कि ये होने जा रहा है और इससे बचना है। उससे 2 दिन पहले ठीक चाइना के सदर ने कहा था कि जिस साइड पर हम जा रहे हैं ये डेड एंड है। फिर साबिक DGISPR जनरल आसिफ गफूर कह चुके हैं कि अगली जंग पानी और डिफरेंट चीज़ों पर होगी। और हालिया हमारे जो करंट DGISPR हैं जनरल बाबर, इन्होंने ओपनली बात की कि जिस टेक्नोलॉजी को लेने के लिए इंडिया तड़प रहा है हमारे पास मौजूद है। अब ये तमाम की तमाम चीज़ों को आप अगर एक नज़र से देखें तो एक बड़ी जंग पूरी तरह तैयार है। चाइना की इस जंग की बात के ऊपर पेंटागन की जानिब से उन्होंने कहा कि हमें समझ नहीं आती कि हमने ताइवान की बात की, उसकी आज़ादी के मुतालिक अगर कोई बात हो तो इतनी ज़्यादा चाइना को टेंशन लेने की क्या ज़रूरत है। आप ये देखें कि चाइना ने ताइवान के बारे में बात की है कि मेरा अगर 1 इंच लैंड ऊपर नीचे होता है तो मैं हमला समझूंगा। और ये ज़हन में रखिएगा, ना तो वो हमले मिसाइल के, वो एटमी जंग उसको करना पड़े तो वो कर देगा, उसको पूरी तरह EMP यूज़ करना पड़ी वो कर देगा। और इस सूरत हाल के अंदर सबसे पहले वो कोशिश करेगा कि इंडिया को किसी तरह जवाब दे, क्योंकि अगर अमेरिका को टैकल करना है तो उसके एलाइज को करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि अरब कंट्रीज अब चाइना के खिलाफ सहूलतकार बने, ऐसी सूरत हाल होगी तो अरबों का कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। और जाहिर सी बात है, अगर अरब ममालिक की
اور چائنا کی آپس میں کوئی لڑائی ہوتی کیونکہ وہ ساتھ دیتے ہیں تو پاکستان کبھی بھی عرب ممالک کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا, ہم چائنا کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ایسی صورتحال بھی آپ سوچیے دنیا کے اندر پیش آ جائے کہ آپ کے آدھے سے زیادہ مسلم کنٹریز امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوں, انڈیا کے ساتھ کھڑے ہوں چائنا اور پاکستان پر حملے کے لیے, تو سوچیے کیا صورتحال پیش آ جائے گی. چائنا نے اس وقت اپنی تمام افواج کو رکھا ہوا ہے بالکل ہائی الرٹ, ہر طرح سے ہائی الرٹ رکھا ہے اور کہا ہے کہ کسی بھی وقت صورتحال پیش ہوگی. اصل میں بائیڈن کو اس نے پیغام دیا تھا کہ تم ٹریپ میں نہ آنا. اب بائیڈن اگلی جو پالیسی اپنی لے کر چلنے والا ہے اس میں خاص طور پر اس نے پاکستان کو ٹارگٹ کرنا ہے, چائنا کو. پاکستان کے حوالے سے ایک چیز ذہن میں رکھیے گا, چائنا نے پاکستان کو جو ٹیکنالوجی دی ہے, دیکھیے اب جو چیز آ رہی ہے, جو جنگ ہونے جا رہی ہے, ایسا نہیں ہے کہ اس کے اندر آپ سوچئے کہ ایک ملک کو اتنا نقصان ہوگا دوسرے کو, پھر یہ ارمینیا آذربائیجان جیسی جنگ ہوگی, کوئی بیچ میں پڑے گا, کوئی روس پڑے گا, ترکی پڑے گا, اسرائیل پڑے گا, امریکہ پڑے گا, تو جنگ بیچ بچا ہو جائے گا. یہ جو جنگ ہونے جا رہی ہے یہ ڈو اینڈ ڈائی والی سچویشن ہے, یا آپ رہو گے یا دوسرا رہے گا. ایسی صورتحال نہیں کہ آدھا آپ ٹوٹے گا آدھا وہ ٹوٹیں گے پھر بیٹھیں گے. اسی لیے چائنا پاکستان کو وہ ٹیکنالوجی دینے جا رہا ہے اور وہ دے رہا ہے اسٹل, جس سے صرف پاکستان اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا, وہ چائنا کو بھی بچائے گا. دیکھیے اگر انڈیا کو پاکستان ہرانے میں کامیاب ہوتا ہے, جو انشاءاللہ ہوگا, تو سب سے زیادہ اس کا فائدہ ہوگا چائنا کو. پاکستان کو تو ہے ہی ہے لیکن اس کا فائدہ ہوگا چائنا کو. چائنا یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کو لیٹسٹ ٹیکنالوجی بالکل جو انڈیا کے پاس نہیں ہے, امریکہ کے پاس بھی نہ ہو, ایسے ہتھیار, ایسے ڈرونز. اب چائنا جو آپ یہ دیکھیں کہ اب انہوں نے وار شپ جو ہے وہ اپنے لیے اور پاکستان کے لیے پوری طرح لانچ کریں. پہلے ایسی صورتحال نہیں ہوتی تھی, کبھی وہ اپنے لیے جو بناتے تھے پھر پاکستان کے لیے کچھ سال بعد ایکسپورٹ ورژن میں سے نکال کے ایک نیا نام دے کر, جس طرح J-17 تھنڈر ہے, یہ انہی کی ایک پروڈکٹ تھی. اس کے بعد پاکستان نے اس میں 58% خود بنانا شروع کیا, 42% ان کا, اور یہ پروڈکٹ آگے چلی. اب جو کام ہے وہ ڈیفرنٹ ہے, وہ پاکستان کو وہ ہتھیار اور چیزیں دے رہا ہے جو لائف لائن ہے, یعنی آپ سمجھیے شہر ہے جو آپ کی زندگی ہے, آپ نے بچنا ہے. اسی لیے پاکستان کے لیے پیغام آج چائنا کی طرف سے بھی مل چکا ہے. امریکہ کو انہوں نے پیغام دیا, اور یہ خالی جنگ انہوں نے امریکہ سے نہیں لڑنی, یہ تائیوان والی جو جنگ ہے وہ خاص طور پر انڈیا کی تھرو ہوگی. اب اس کے بدلے چائنا کیا کرے گا, چائنا اوپنلی خالصتان کو سپورٹ کرے گا, وہ کشمیر کو آزاد کروائے گا, وہ اروناچل کو توڑے گا, 7 سسٹر ریاستوں کو توڑے گا. یہ وہ جنگ ہے جو نہ ختم ہونے والی, اور اس کا سب سے بڑا بینیفیشری پورے ورلڈ کے اندر اگر کوئی ہوگا تو وہ اسرائیل ہوگا. امریکہ اور چائنا آپس میں تباہ ہوتے ہیں, ان کے الائز تباہ ہوتے ہیں, کس کو فرق پڑے گا؟ کسی کو بھی فرق نہیں پڑے گا. اسرائیل وننگ پوزیشن میں آئے گا کیونکہ وہ پیچھے بیٹھے سارا کھیل کھیلے گا اور دور بیٹھا ہوگا, اور اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کیونکہ اس نے امریکہ اور انڈیا کو آگے لگا کر یہ جنگ کرنی ہے. اب آنے والے وقت کے لیے آپ اپنے آپ کو تیار رکھیے کیونکہ چائنا تو پیچھے نہیں ہٹنے والا, اور اس نے اپنی فوجوں کو تیار کیا. بار بار چائنا کی جانب سے, چائنی صدر کی جانب سے جنگ کی جو بات آتی ہے وہ اسی تناظر میں ہے کہ جنگیں ہونے جا رہی ہیں, اور اسی لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں. پاکستان کے لیے ایک چیز آپ سمجھ لیجئے گا, افغان طالبان جس جنگ میں جائیں گے وہ جنگ جیت رہیں گے, لیکن اس کی گارنٹی کوئی نہیں ہوتی کہ آپ وہ جنگ 1 سال میں جیتے, 2 میں جیتے. خود افغان طالبان نے جا کر 18 سے 19 سال کے بعد دنیا نے ان کو تسلیم کیا ہے. جنگ تو وہ پہلے 6-7 سال میں جیت چکے تھے, لیکن اب ڈومینیٹ کرتے کرتے ان کو 18-19 سال لگے. تو سوچئے جب ہر طرف میزائلوں کی بھرمار, ٹیکنالوجی کی لڑائی ہوگی تو شاید ہو سکتا ہے 20-25 سال بھی لگ جائیں, یا ایسی صورتحال بھی ہو کہ بڑے جو ہتھیار چل جائیں تو صرف 10-15-25 دن کے اندر بھی فیصلہ ہو جائے, اور ٹھیک ہوتے ہوتے اس کو 50-100 سال لگے. یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ اس جنگ کی نوعیت کیا ہوگی. دوستو, حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.